आतिश विशाम, बुक 1, पार्ट 31। आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीरे कारवां। उस धमाके में कई बेगुनाह मारे गए थे और दर्जनों जख्मी हुए थे। लेकिन क्या तुम्हें मालूम है कि दारा उस नौजवान को क्यों हलाक करना चाहता है? इसलिए कि वो नौजवान दारा के ऐसे जराइम का चश्मदीद गवाह है जो उसे फांसी के तख्ते पर पहुंचा सकते हैं। दारा ने उसकी आंखों के सामने उसके माँ बाप को ज़िबा कर दिया था। वो दारा से छुपता फिर रहा था, लेकिन अब वो तुम्हारा ख्याल ठीक है। मैं ही वो शख्स हूँ जिसे दारा अपना बदतरीन दुश्मन समझकर हर कीमत पर मौत के घाट उतारना चाहता है। मैंने सर पर से विग और बालाई होठ पर चिपकी हुई बारीक सी मूछें खींच के उतार दी। वो उछल पड़ी। उसका चेहरा खौफ से एकदम सफेद हो गया। उसने मुझे पहचान लिया। डरो नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। मैंने उसका हाथ अपने हाथों में लेते हुए कहा। उसका हाथ बर्फ की तरह ठंडा हो रहा था। मैंने तुम्हें उसी रोज पहचान लिया था जब गेस्ट हाउस की ऊपरी मंजिल पर मैंने किम और दारा की पिटाई की थी, और उससे अगले ही दिन से मेरा दोस्त तुम्हारे साथ रह रहा है। अगर हम चाहते तो तुम्हें किसी भी वक्त मौत के घाट उतार सकते थे, लेकिन तुमसे हमारी कोई दुश्मनी नहीं। मैं जानता हूँ तुम बेकसूर हो। दारा तुम्हें इस्तेमाल कर रहा है और शायद अब उसकी नज़रों में तुम्हारी कोई अहमियत नहीं रही, इसलिए वो तुम्हें मुसलसल नज़रअंदाज कर रहा है। उसने तुम्हारे साथ धोखा किया, तुम्हारे एतमाद को ठेस पहुंचाई। तुम शायद यही समझती हो कि अब उसे तुम्हारे जिस्म से कोई दिलचस्पी नहीं रही, इसलिए वो तुम्हें नजरअंदाज करके दूसरी लड़कियों पर ज्यादा तवज्जो दे रहा है। बात सिर्फ इतनी सी नहीं है पामेला, अब तुम उसके लिए बेकार हो चुकी हो। अलबत्ता एक लिहाज से तुम उसके लिए अहम हो सकती हो कि तुम उसके बहुत से राजों से वाकिफ हो, और उसे जैसे ही इस बात का एहसास होगा वो तुम्हें भी कौशल्या और दूसरी लड़कियों की तरह मौत के घाट उतार देगा। और अभी थोड़ी देर पहले तुमने बताया था कि वो सिंगापुर वाले मामले में तुम पर भी शुबा करने लगा है। उसने खुलकर शक का इजहार नहीं किया, पर उसका ख्याल है कि हो सकता है कि वो बात मेरे जरिए से बाहर निकली हो। शुबा और कैसा होता है? वो 1-2 दिन तुम पे निगाह रखेगा और फिर मुझे क्या करना चाहिए? वही जो तुम करना चाहती हो। हम तुम्हारे साथ हैं और इस मामले में तुम्हें हर मदद देने को तैयार हैं। तुम्हारी बातें सुनकर तो मुझे लगता है कि वो शैताना मुझे वाकई जिंदा नहीं छोड़ेगा। अब मैं वाकई उसे माफ नहीं करूंगी। तुम बताओ, तुम क्या चाहते हो? मैं फौरी तौर पर जवाब देने के बजाय खामोशी से उसकी तरफ देखता रहा। मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा रहा था कि दारा की एक अहम साथी को उससे तोड़ने में कामयाब हो गया था। वो ना सिर्फ दारा बल्कि टाइगर वगैरह के बहुत से जराइम की भी चश्मदीद गवाह थी। पुलिस को अब भी इन लोगों की तलाश थी जिन्होंने खानका के सामने बम धमाका कराया था और जिसमें कई बेगुनाह मारे गए थे। किम और टाइगर वगैरह के खिलाफ अगरचे बुद्ध के मुजस्समे से सोना चुराने वाली रिपोर्ट भी मौजूद थी, पर वो मामला ठंडा पड़ गया था और पुलिस को भी शायद उस मामले में कुछ ज्यादा दिलचस्पी नहीं रही थी। लेकिन बम धमाके में कई लोग मारे गए थे। पुलिस के सामने पामेला का बयान हंगामा खड़ा कर सकता था। हम तकरीबन 1.5 घंटे तक वहां बैठे बातें करते रहे। इस दौरान में मैंने पामेला से दारा वगैरह के बारे में बहुत सी बातें मालूम कर ली और पामेला को बहुत सी बातें समझा भी दी। जब हम प्रसाद के फ्लैट से निकले तो रात का 1 बज चुका था। बाहर आने से पहले मैंने होठों पर बारीक मूछें और सर पर विग जमा ली। गली से निकलकर हम बड़ी सड़क पर आ गए। एक खाली टुकटुक हमें फौरन ही मिल गया। प्रसाद पामेला को उस टुकटुक पे लेकर रवाना हो गया और मैं थाईवांग के साथ चौराहे की तरफ पैदल चलता रहा। थाईवांग चलते चलते अचानक लड़खड़ा सी गई थी। अगर मैं उसे सहारा ना देता तो वो यकीनन गिर पड़ती। मैंने प्रसाद के फ्लैट में भी ये बात महसूस की थी कि थाई जितनी देर वहां रही बेचैनी से महसूस करती रही। कभी वो बैठ जाती और कभी उठकर टहलने लगती, और इस वक्त वो इस तरह लड़खड़ाई जैसे नशा टूट रहा हो। वो कभी एक हाथ मोड़कर कमर और पुष्ट सड़ाने लगती और कभी दूसरे हाथ से। मैं तशवीश आमेज निगाहों से उसकी तरफ देखने लगा। मुझे समझने में देर न लगी कि उसकी ये हालत क्यों हो रही थी। थाई ने तकरीबन 3 महीनों से हांगसू की बताई हुई एक्सरसाइज छोड़ रखी थी और अब ये बेचैनी उसी का नतीजा थी। क्या हुआ थाई, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? मैंने अनजान बनते हुए कहा। मेरी तबीयत ठीक नहीं, अब तक बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त करती आ रही हूँ। कोई सवारी तलाश करो और जल्द घर पहुंचने की कोशिश करो, थाई ने कराहते हुए कहा। मैं इधर उधर देखने लगा। चौराहा तकरीबन 100 गज आगे था। वहां कुछ टैक्सियां और टुकटुक खड़े नजर आ रहे थे, लेकिन वहां तक पहुंचने से पहले ही एक टुकटुक एक गली से निकलकर हमारे सामने आ गया और हम दोनों उसमें बैठ गए। टुकटुक किंग टॉक्सन स्टैचू वाले चौराहे पर छोड़कर बाकी रास्ता हमें पैदल ही तय करना पड़ा, और यह रास्ता बड़ी मुश्किल से तय हुआ था। बंगले के गेट में दाखिल होकर मैं तो अंदर से गेट बंद करने लगा और थाई इस दौरान बरामदे में पहुंच चुकी थी। मैं अब बरामदे वाला दरवाजा बंद करके अंदर आया तो थाई बेड पर औंधी पड़ी थी। उसकी पीठ बरहना थी। मैंने बेड के नीचे पड़ी हुई छड़ी उठाई और आंखें बंद करके थाई की पीठ पर वार करने लगा। वो हर जरब पे करहा उठती, लेकिन मैं आंखें बंद किए उसकी बरहना पीठ पे छड़ियां बरसाता रहा।
खलोंग टोई स्ट्रीट के इलाके में एक्सप्रेसवे और रेलवे लाइन से जरा हटकर कोसा रोड पर वाक़ वो बंगला तलाश करने में हमें ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आई थी। वो बहुत बड़ा बंगला था। चार दीवारी ने वसी और इस रकबा घेर रखा था। चार दीवारी खासी ऊंची थी, लेकिन उसके ऊपर खारदार तारों का जंगला भी लगा हुआ था। मुझे शुबा हुआ था कि हम गलत जगह पर तो नहीं आ गए, लेकिन रामन प्रसाद ने समर की तस्दीक कर दी थी कि हम ठीक जगह पर आए थे। आज दिन में पामिला यहीं आई थी। प्रसाद ने मेरे कान के करीब सरगोशी की और 2 घंटों बाद मैंने उसे टाइगर के साथ साथ यहीं से निकलते देखा था। तुम्हारे ख्याल में इस वक्त यहाँ कितने लोग मौजूद होंगे? टाइगर, दारा और पामिला के अलावा सिर्फ एक आदमी और होना चाहिए। पामिला ने शाम को बताया था कि चियांग राय से एक आदमी आया हुआ है जिसे दारा आज की रात यहाँ याशी कराना चाहता है। पामिला को इस सिलसिले में यहाँ बुलाया गया है। मेरा ख्याल है चियांग राय से आने वाला वही शख्स है जिससे गोल्डन ट्रायंगल के सिलसिले में मज़ाकरात चल रहे हैं, और मेरा ख्याल है आज रात यहाँ बिजनेस की बात भी होगी। वो ठीक 12 बजे यहाँ आएगा। उस वक्त रात के 11:30 बजे थे। हम कोठी के सामने का एक चक्कर काटकर पीछे की तरफ एक नीम तारीख गली के मोड़ पर कार में बैठे थे। उस कार का बंदोबस्त प्रसाद नहीं किया था। थाईवांग भी हमारे साथ थी और वो ड्राइविंग सीट पर बैठी हुई थी। उस रात पामिला से गुफ्तगू के बाद ये प्रोग्राम बना था कि वो किसी मुनासिब मौके पर हमें इस कोठी तक ले जाएगी जो दारा की खुफिया पनाहगाह थी। दारा की इस कोठी के बारे में टाइगर, किम और चीफांग के सिवा किसी को इल्म न था, या फिर पामिला और 1-2 लड़कियां इस कोठी के बारे में जानती थी जिन्हें वो अय्याशी के लिए वक्तन फवक्तन यहाँ लेकर आता था। लेकिन इन लड़कियों में यह हिम्मत नहीं हो सकती थी कि वो किसी और पर इस कोठी का राज फाश करें। पामिला ने आज शाम को ही प्रसाद को बताया था कि आज रात उस कोठी में दारा का एक अहम मेहमान आने वाला है और इस मीटिंग में उनकी तरफ से दारा और टाइगर के सिवा और कोई नहीं होगा। अगर बिजनेस मीटिंग है तो इसमें किम और चीफांग की अदम शिरकत मेरे लिए बायसे हैरत है। वो दोनों तो उसके बाजू हैं। मैंने कहा, मुझे पामिला ने बताया था कि दारा उन दोनों से पीछा छुड़ाना चाहता है। प्रसाद ने जवाब दिया, गोल्डन ट्रायंगल में राब्ता हो जाने के बाद वो उन्हें भी शायद ठिकाने लगा दे। उसकी शायद यही फितरत है कि नए लोगों से मुलाकात करने के बाद वो पुराने आदमियों से निजात हासिल कर लेता है। गोल्डन ट्रायंगल वाले मामले में राजदारी के ख्याल से उन दोनों को इस मीटिंग में नहीं बुलाया गया, लेकिन चीफांग को तो इस सिलसिले में खास तौर पर चियांग राय भेजा गया था, सिर्फ पैगाम रसा की हैसियत से। उसने भी बीच के एक आदमी को पैगाम पहुंचाया था। इन्हें तो ये भी मालूम नहीं कि चियांग राय से कोई आदमी यहाँ आया हुआ है। इसका मतलब ये है कि हम बाद में सूरत हाल से फायदा उठा सकते हैं, मैंने कहा। थाईवांग खामोशी से स्टीयरिंग के सामने बैठी हुई थी। प्रसाद 9 बजे के करीब हमारे पास आया था। उसके साथ प्रोग्राम बनाने के बाद हमने फैसला किया था कि हम आज अपने असली चेहरों के साथ इस मिशन पर जाएंगे ताकि दारा को ये बता सके कि हम उसका सामना करने की हिम्मत रखते हैं। 11:45 के करीब प्रसाद कार से उतरकर सड़क की तरफ चला गया। मैं और थाई कार में बैठे रहे। प्रसाद की वापसी तकरीबन 20 मिनट बाद हुई। उसने कार में रखा हुआ एक थैला उठाकर उसमें से 1-2 चीजें निकाली और मुझे नीचे उतरने का इशारा किया। वो लोग आ गए हैं। कार में टाइगर और एक भारी भरकम आदमी के अलावा एक लड़की भी है। इसका मतलब है दारा पहले से कोठी में मौजूद था। पामिला भी यहाँ होगी। मैंने कार का दरवाजा खोलते हुए कहा और थाईवांग की तरफ देखते हुए बोला, अपना ख्याल रखना थाई। अगर कोई गड़बड़ महसूस करो तो हमारा इंतजार करने की बजाय एक लम्हा भी जाए के बगैर यहाँ से निकल जाना। ठीक है, तुम लोग जाओ। मैं और प्रसाद उस तारीख गली में चलते हुए कोठी की दीवार के करीब आ गए। ये कोठी की अकबी गली थी। सामने वाली कोठियों के पिछवाड़े भी इस तरफ थे। इस तरह इस गली में रात के वक्त भी लोगों की आमदोरफ्त नहीं होती थी और यहाँ रोशनी का भी इंतजाम नहीं था। दीवार के साथ एक जगह कूड़े का ढेर लगा हुआ था। हम दोनों उस ढेर पर चढ़ गए। दीवार की बुलंदी इस तरह 3-4 फुट रह गई थी और ऊपर खारदार तारों तक भी हाथ आसानी से पहुंच सकता था। प्रसाद ने जेब से इलेक्ट्रिक टेस्टर निकाला और एक-एक तार को चेक करने लगा। अंदेशा था कि शायद रात को इन तारों में बर्फी रौ छोड़ दी जाती हो, लेकिन किसी तार में भी करंट नहीं था। उसने टेस्टर जेब में रखा और कटर से तार काटने लगा। 8-8 इंच के फासले पर ऊपर से नीचे तक 5 तार लगे हुए थे। उसने एक तरफ से तमाम तार काट दिए। हम दोनों दीवार पर चढ़कर बड़ी आहिस्तगी से अंदर कूद गए। दरख्तों की वजह से उस जगह अगरचे अंधेरा था, मगर कोठी की खिड़कियों में रोशनी हो रही थी। हम दोनों एक दूसरे से अलग हो गए और अलग अलग खिड़कियों में झांकने लगे। एक खिड़की से झांकते ही मैं चौंक गया। वो शानदार फर्नीचर से आरास्ता बहुत कुशादा हॉल नुमा कमरा था। एक सोफे पर दारा उस लड़की के साथ बैठा हुआ था जो दूसरे आदमी के साथ आई थी, और दूसरे सोफे पर पामिला उस मोटे आदमी के साथ बैठी थी। दरमियाने कद के उस आदमी की उम्र 45 के लगभग होगी। उसके चेहरे पर चीनियों जैसी मुशाबहत थी। वो नीले रंग का सूट पहने हुआ था, मगर टाई नहीं थी। सफेद कमीज का कॉलर कोट के कॉलर के ऊपर था। एक सामने का ऊपर वाला दांत टूटा हुआ था।
पामिला और उस दूसरी लड़की के जिस्म पर लिबास बराए नामी था। दराज कामत की मालिक वो लड़की भी बड़ी हसीन थी। उनके सामने शराब के गिलास रखे थे। वो कुछ बातें भी कर रहे थे, मगर खिड़की बंद होने की वजह से आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। टाइगर उस कमरे में नजर नहीं आ रहा था। प्रसाद दबे कदमों चलता हुआ मेरे करीब पहुंच गया और आगे की तरफ चलने का इशारा किया। चंद कदम चलकर हम रुक गए। हम बरामदे से या कभी दरवाजे से अंदर दाखिल नहीं हो सकते। उसने मेरे कान में सरगोशी की। अलबत्ता छत पर पहुंच जाएं तो जीने के रास्ते राहदारी में पहुंच सकते हैं। इस तरफ आओ। हम दोनों दीवार के साथ साथ घूमते हुए दूसरी तरफ आ गए और वहां से छत पर पहुंचना हमारे लिए ज्यादा मुश्किल साबित नहीं हुआ। प्रसाद ने सीढ़ियों वाले दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखकर आहिस्ता से घुमाया तो दरवाजा आवाज पैदा किए बगैर आहिस्तगी के साथ खुलता चला गया। सीढ़ियों का यह दरवाजा अंदर से लॉक करने की जरूरत शायद इसलिए नहीं समझी गई थी कि वो उस बंगले को महफूज समझते थे और किसी के अंदर दाखिल होने का अंदेशा नहीं था। सीढ़ियों पर और नीचे राहदारी में अंधेरा था, क्योंकि राहदारी से नीचे हॉल में दाखिल होने वाला दरवाजा बंद था। हम दोनों ने अपने अपने खंजर निकाल लिए और दबे कदमों सीढ़ियां उतरने लगे। उस राहदारी का दूसरा दरवाजा बाहर की तरफ खुलता था। सीढ़ियों के नीचे की जगह पर शायद बाथरूम बना हुआ था और दूसरी तरफ भी एक दरवाजा था जो बंद था। हम दोनों हॉल वाले दरवाजे के करीब रुक गए। मैंने झुककर की होल से आंख लगा दी। टाइगर अब भी कमरे में नजर नहीं आ रहा था। उस मोटे आदमी ने अपना कोट उतारकर सोफे की पुश्त पर डाल दिया था। उसने बगली होल्स्टर पहन रखा था और बाएं बगल के नीचे रिवॉल्वर का दस्ता झांक रहा था। मैं सीधा खड़ा हो गया। टाइगर नजर नहीं आ रहा, मैंने प्रसाद के कान में कहा। अंदर ही होगा, होशियार, मैं दरवाजा खोलने जा रहा हूँ। उसने दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखा, लेकिन उससे पहले कि वो हैंडल घुमाता, चट की हल्की सी आवाज आई और राहदारी में तेज रोशनी फैल गई। हम दोनों बैक वक्त घूम गए। राहदारी में दाएं तरफ खुलने वाला दरवाजा खुला हुआ था और टाइगर रिवॉल्वर हाथ में लिए खड़ा था। उसके होंठों पर मायने खेज मुस्कुराहट थी। रिवॉल्वर का रुख हमारी तरफ था। खंजर फेंक कर हाथ ऊपर उठा लो। टाइगर के हलक से गुर्राहट सी निकली। इत्तेफाक से मैंने तुम लोगों को दीवार से कूदते हुए देख लिया था। पहले तो मैं यही समझा कि तुम लोग चोर हो, पर यह चोरी का वक्त नहीं और चोर उस घर में कभी नहीं घुसते जहां तमाम बत्तियां जल रही हो। खंजर फेंक दो। उसके हुक्म की तामील के सिवा कोई चारा नहीं था। हम दोनों ने खंजर फेंक दिए। गुड। तुम्हें तो शायद पहले भी मैंने देखा है, मगर ये चेहरा मुझे अजनबी सा लग रहा है। उसने आखिरी अल्फाज मेरी तरफ देखकर कहे थे। टाइगर का और मेरा आज तक आमना सामना नहीं हुआ था और शायद इसलिए वो मुझे पहचान नहीं सका था। बहरहाल दरवाजा खोलो और अंदर दाखिल हो जाओ। हम मालूम कर लेंगे कि तुम दोनों कौन और किस नियत से यहाँ आए हो। तुम एक हाथ से दरवाजा खोलो, दूसरा हाथ सर से ऊपर रहना चाहिए। उसने प्रसाद को इशारा किया। प्रसाद ने दायां हाथ झुकाकर दरवाजे के हैंडल पर रख दिया। इस दौरान में टाइगर भी उस दरवाजे से निकलकर राहदारी में हमारे पीछे आ चुका था। प्रसाद ने दरवाजा खोल दिया। कमरे का मंजर बहुत ही शर्मनाक था। दारा उस दराज कामत लड़की को अपनी आगोश में समेटा हुआ था और पामिला दूसरे आदमी की आगोश में थी। दरवाजा खुलने पर दारा ने लड़की के चेहरे पर झुका हुआ सर उठाकर देखा और फिर उस लड़की को धक्का देकर एक झटके से उठ खड़ा हुआ। वो चंद लम्हे उलझी हुई नजरों से मेरी तरफ देखता रहा। फिर उसके मुंह से हल्का सा कहकहा निकल गया। बहुत तब्दीलियां आ गई हैं तुम में, पर मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती। तुम बिलाखिर मेरे जाल में आ ही गए मिस्टर वजदान। अब दुनिया की कोई ताकत तुम्हें मुझसे नहीं बचा सकती। मेरा नाम सुनकर टाइगर भी उछल पड़ा। ये वजदान है। उसके लहजे में शदीद हैरत थी। तो फिर तो इसे फौरन खत्म कर देना चाहिए ताकि इसका किस्सा ही तमाम हो जाए। उसने रिवॉल्वर का रुख मेरी तरफ कर दिया। नहीं टाइगर, अभी नहीं। इसे यहाँ लाने के लिए बड़ी मेहनत करना पड़ी है। बड़ा लंबा चौड़ा जाल बिछाना पड़ा हमें। ये इस कदर आसानी से हमारे हाथ नहीं आया जितना तुम समझ रहे हो, और अभी तो इससे बहुत हिसाब किताब भी करना है। बहुत नुकसान पहुंचाया इसने मुझे। इसे तो मैं तड़पा कर ऐसे मारूंगा कि दूसरे भी इबरत हासिल करेंगे और दारा के सामने आइंदा आने की कोई हिम्मत नहीं करेगा। ये तुम्हारी खुशफहमी है दारा, मैंने अपनी अंदरूनी कैफियत पर काबू पाने की कोशिश करते हुए कहा। यह इंकशाफ मेरे लिए खासा सनसनीखेज साबित हुआ था कि पामिला टूटी नहीं थी, बल्कि उसके जरिए हमारे खिलाफ जाल बिछाया गया था। अब वक्त बदल चुका है। पहले मैं तुमसे छुपता फिर रहा था और अब भागने की तुम्हारी बारी है। तुम जिंदगी भर इसलिए भागते रहोगे कि तुम्हें कहीं पनाह नहीं मिलेगी। पिद्दी और पिद्दी का शोरबा। वैसे अब तुम बड़े हो गए हो और बड़ी बड़ी बातें करना भी सीख गए हो, लेकिन महज बातों से कोई मार का सर नहीं किया जा सकता। तुम मेरा क्या बिगाड़ सकते हो? तुम शायद भूल गए हो
کہ صرف 2 دن پہلے سنگاپور میں تمہارے 3 آدمی اور 10 کلو گرام ہیروئن پکڑی گئی ہے. انسپیکٹر چیانگ شو کو میں نے یہاں سے فون کر کے تمہارے ان آدمیوں کے بارے میں آگاہ کیا تھا, اور ان 3 میں تمہارا کزن جمال بھی شامل ہے. تم نے میرے باپ کو صرف اس لیے قتل کیا تھا نا کہ وہ تمہارے گھناؤنے مقاصد میں رکاوٹ پیدا کر سکتا تھا. میرا باپ نہیں رہا تو کیا ہوا؟ میں تو ہوں. میں کہیں بھی تمہیں ٹکنے نہیں دوں گا. اور پھر مجھے تم سے اپنے بے گناہ ماں باپ کے قتل کا انتقام بھی تو لینا ہے. دارا کی آنکھیں پھیل گئیں. پہلے شاید وہ یہی سمجھتا رہا تھا کہ سنگاپور والے واقعے میں میرا نام محض مبالغہ ہے, لیکن میرے منہ سے اپنے کزن جمال کا نام سن کر وہ چونکے بغیر نہ رہا. ٹائیگر ریوالور لیے تیار کھڑا تھا. دوسرا آدمی بھی صوفے سے اٹھ کر کھڑا ہو چکا تھا. پیملا بھی اس کے قریب ہی کھڑی تھی. اس کے ہونٹوں پر معنی خیز مسکراہٹ تھی. میں تم اس گندگی سے نکالنا چاہتا تھا پیملا, لیکن اب پتہ چلا گندگی کے کیڑے گندگی میں ہی رہنا پسند کرتے ہیں. تم مجھے بے وقوف سمجھتے تھے کہ عیش و آرام کی زندگی چھوڑ کر اپنی جان بچانے کے لیے میں تمہارے ساتھ چھپتی پھرتی. رامن پرساد پر تو مجھے پہلے دن سے شبہ ہو گیا تھا, اور جب مجھے یقین ہو گیا کہ یہ تمہارا آدمی ہے تو صرف 3 دن پہلے میں نے دارا کو بتا دیا. پھر وہ سارا ڈرامہ تمہیں پھنسانے کے لیے کیا گیا تھا. تم واقعی بے وقوف ہو. کس قدر آسانی سے میرے جال میں پھنس گئے. لیکن یہ جال بہت کچا ہے. میں اتنا بے وقوف نہیں ہوں جتنا تم لوگ سمجھ رہے ہو. مہاراج کے آدمی اس کوٹھی کو گھیرے میں لے چکے ہوں گے. تم لوگوں میں سے کوئی یہاں سے بچ کر نہیں جا سکے گا. دارا کے چہرے پر تشویش کی پرچھائیاں ابھر آئیں. اس نے جیب سے پستول نکال کر ہمیں اپنی زد میں لے لیا اور ٹائیگر کو اشارہ کیا. ٹائیگر تیزی سے باہر نکل گیا. اس کی واپسی تقریباً 5 منٹ بعد ہوئی. دور دور تک کوئی نہیں, یہ بلف کر رہا ہے ہمیں, اس نے دارا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا. ٹھیک ہے ٹائیگر, فی الحال ان دونوں کو باندھ کر ساتھ والے کمرے میں ڈال دو. ہم مسٹر شانگ سے بزنس کی بات کر لیں, بعد میں ان سے بھی نمٹ لیں گے. پیملا اس وقت تک بھاری بھرکم شانگ کے ساتھ کھڑی تھی. اس کے چہرے پر کچھ عجیب سے تاثرات تھے. پھر اس نے وہ حرکت کی جس کی کسی کو بھی توقع نہیں تھی. اس نے بڑی پھرتی سے مسٹر شانگ کے بغلی ہولسٹر میں سے ریوالور کھینچ لیا اور پشت پر پہنچ کر ریوالور کی نال شانگ کی کنپٹی سے لگاتے ہوئے غرائی. نہیں ٹائیگر, تم اس کمرے سے باہر نہیں نکلو گے. ریوالور پھینک دو. اور تم بھی مسٹر دارا, میں تم دونوں کو صرف 30 سیکنڈ کا وقت دے رہی ہوں. یہ تم کیا کر رہی ہو؟ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ دارا چیخا. پستول پھینک دو. میں صرف 3 تک گنوں گی اور 3 کہتے اس کی کھوپڑی اڑا دوں گی. پامیلا غرائی. اس نے گنتی شروع کر دی اور پھر جیسے ہی اس نے 2 کہا, دارا اور ٹائیگر نے ہتھیار پھینک دیے. اس میں شبہ نہیں کہ تم بہت چالاک ہو, لیکن حد سے زیادہ چالاکی اور خود اعتمادی بھی لے ڈوبتی ہے. پامیلا دارا کی طرف دیکھتے ہوئے بولی. میں تمہاری فطرت سے واقف ہو چکی ہوں. اپنا مقصد پورا ہو جانے کے بعد تم اپنے وفاداروں کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیتے ہو. انسانی زندگی تمہارے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی. تم صرف اور صرف اپنے مفاد کو ترجیح دیتے ہو. تمہارا منصوبہ یہ ہے کہ ان دونوں کے ساتھ مجھے بھی ختم کر دیا جائے, کیونکہ میں اب تمہارے لیے اہم نہیں رہی. تمہیں شبہ تھا کہ سنگاپور میں تمہارے آدمیوں کے نام اور پتے میں نے وجدان کو دیے تھے, اسی لیے تم نے پروگرام بنایا تھا کہ وجدان ہاتھ آ جائے تو اس کے ساتھ مجھے بھی ختم کر دیا جائے. تو تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے پامیلا. تارا نے کہا. مجھے غلط فہمی نہیں ہوئی. میں نے فون پر ٹائیگر سے تمہاری باتیں سن لی تھی, اور تم نے یہ بھی کہا تھا کہ وجدان نے تمہارے بھائی کو قتل کیا تھا اور تم اس کے قتل کا بدلہ لینا چاہتے ہو. لیکن حقیقت یہ کہ تم نے اس کے بے گناہ ماں باپ کو قتل کیا تھا اور اسے بھی راستے سے ہٹانا چاہتے ہو, کیونکہ یہ تمہارے اس سنگین جرم کا چشمدید گواہ ہے. یہ کہانی تم کو اس نے سنائی ہوگی. یہ بہت چالاک آدمی ہے. لوگوں کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے اس قسم کی جھوٹی اور من گھڑت کہانیاں سناتا رہتا ہے, اسی لیے اب تک بچا ہوا ہے. یہ درست ہے کہ یہ کہانی مجھے اس نے سنائی تھی, لیکن کل کی رات کا باقی حصہ میں نے کم کے ساتھ گزارا تھا. کم کے ساتھ میں پہلی مرتبہ بستر پر لیٹی تھی, اور وہ اتنا خوش تھا کہ میری ہر بات کا جواب دیتا چلا گیا. اس نے اس کہانی کی تصدیق کر دی. تم ہی نے کم اور چیفانگ کو پیسے دے کر اس کے ماں باپ کو قتل کروایا تھا. تم بھی اس وقت وہاں موجود تھے, اور پھر تم لوگ اس کے پیچھے پڑ گئے. تم نے کم سے وعدہ کیا تھا کہ اسے سنگاپور ریکٹ کا سربراہ بنا دو گے, لیکن تمہارا اصل منصوبہ یہ ہے کہ وقت آنے پر کم اور چیفانگ کو بھی راستے سے ہٹا دیا جائے گا. اب تمہیں ٹائیگر مل گیا ہے, اور ٹائیگر کے ذریعے تم گولڈن ٹرائنگل تک پہنچنا چاہتے ہو, لیکن تمہاری یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی. تم نے میرے ساتھ بھی دھوکہ کیا, لیکن تم شاید یہ بھول گئے ہو کہ عورت جب انتقام لینے پر آتی ہے نا, تو دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت کو بھی رونڈ ڈالتی ہے. پامیلا کے لہجے میں بے پناہ نفرت تھی اور زہر بھرا ہوا تھا. وہ چند لمحوں کو خاموش ہوئی, پھر پرساد کی طرف دیکھتے ہوئے بولی. پرساد, کھڑے کھڑے منہ کیا دیکھ رہے ہو؟ ریوالور اور پستول اٹھا لو. تم بہت بڑی غلطی کر رہی ہو پامیلا. یہ میری باہیں اب بھی تمہارے لیے کھلی ہوئی ہیں. اس میں شبہ نہیں
کہ میرے دل میں میل آ گیا تھا، پر میں تمہیں قتل ہرگز نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ آدمی بہت خطرناک ہے، اگر بچ کر نکل گیا نا تو نہ صرف ہمیں بلکہ تمہیں بھی ختم کر دے گا۔ بھول جاؤ سب کچھ، اب بھی وقت ہے، بکواس بند کرو دارا، پامیلا چیخی۔ پرساد پستول اور ریوالور اٹھانے کے لیے آگے بڑھا تو ٹائیگر نے بڑی پھرتی سے اس کی ٹانگ میں ٹانگ پھنسا دی۔ پرساد لڑکھڑا کر پامیلا سے ٹکرا گیا، پامیلا بھی لڑکھڑا کر پیچھے گر گئی۔ ہر ایک نے صورتحال سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ ٹائیگر نے قالین پر پڑے ہوئے پستول کی طرف چھلانگ لگائی، مگر پرساد نے سنبھل کر اسے چھاپ لیا۔ دارا بھی اپنے ریوالور کی طرف جھپٹا، لیکن میں کسی طاقتور اسپرنگ کی طرف اپنی جگہ سے اچھلا۔ میرا ایک پیر دارا کے بائیں کندھے پر اور دوسرا پیشانی پہ لگا۔ وہ بلبلاتا ہوا پیچھے الٹ گیا۔ میں اس کے قریب کھڑی ہوئی لڑکی سے ٹکرایا اور ہم دونوں صوفے پر گرے۔ صوفہ پیچھے کی طرف الٹ گیا۔ اس لڑکی کے منہ سے خوفناک چیخ نکل گئی۔ پامیلا صوفے کے پچھلی طرف گری تھی۔ ریوالور اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر صوفے کے نیچے جا گرا تھا۔ بھاری بھرکم شانگ پہلے تو کچھ گڑبڑایا، پھر وہ پامیلا کو گرفت میں لینے کے لیے کوشش کرنے لگا۔ پامیلا نے اس کی کلائی پر دانت گاڑ دیے اور بری طرح بھنبوڑنے لگی۔ شانگ بلبلا اٹھا۔ پرساد ٹائیگر کی گرفت میں آ چکا تھا، لیکن پھر اچانک اس نے ٹائیگر کے چہرے پر سر کی زوردار ٹکر رسید کی۔ اس کی ناک سے خون بہہ نکلا۔ پرساد نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بازی پلٹ دی۔ اب وہ ٹائیگر پر تابڑ توڑ حملے کر رہا تھا۔ ٹائیگر جس طرح پرساد کے ہاتھوں پٹ رہا تھا، اس سے ایک اندازہ ہوا کہ اس جیسے بڑے بڑے بدماش اندر سے کھوکھلے ہوتے ہیں۔ وہ خود کسی کا مقابلہ کرنے کی تاب نہیں رکھتے۔ ان کے رعب و دبدبے اور طاقت کا دار و مدار ان کے گرگوں پر ہوتا ہے۔ دارا اٹھ کھڑا ہو چکا تھا۔ غصے کی شدت سے اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ بھلا یہ بات اس کے لیے قابل برداشت کیسے ہو سکتی تھی کہ جو لونڈا اس کے خوف سے چھپتا پھر رہا تھا، آج اس پر اس طرح بے خوف ہو کر حملہ آور ہو جائے۔ مجھے یہ اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی تھی کہ وہ گینڈے کی طرح طاقتور تھا، لیکن اس کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ لڑائی کے داؤ پیچ سے واقف نہیں تھا، اور مجھے اس پر یہ برتری حاصل تھی کہ میں لڑائی کے فن سے واقف تھا۔ دارا نے مجھ پر حملہ کیا، لیکن میں وار بچا گیا۔ دوسرے حملے میں میرا ہاتھ اس کی گرفت میں آ گیا، لیکن میں نے بازو چھڑانے کی کوشش کرنے کے بجائے کھڑے کھڑے اچھل کر الٹی قلابازی کے انداز میں اپنے جسم کو دوہرا کیا اور اس کی گردن کو دونوں ٹانگوں کی قینچی میں لے کر اپنے آپ کو نیچے کی طرف جھٹکا دیا۔ میں خود تو نیچے گرا تھا، لیکن دارا بھی سر کے بل نیچے گرا اور قلابازی کھاتا ہوا دیوار سے جا ٹکرایا۔ اس نے اٹھنے میں بڑی پھرتی دکھائی تھی، لیکن میں اس سے پہلے ہی اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے گھونسا مارنے کے لیے حملہ کیا۔ میں نے بڑی پھرتی سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اچھل کر اس کی بغل میں زوردار کک لگا دی۔ وہ بلبلا اٹھا۔ اس کا بازو ابھی تک میری گرفت میں تھا۔ میں نے اچھل کر ایک اور کک لگائی اور اس کے ساتھ ہی اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ وہ لڑکھڑا کر اس لڑکی پر گرا جو اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اچانک فائر کی آواز سن کر میں پلٹا۔ بھاری بھرکم شانگ نے نہ صرف ریوالور پر قبضہ کر لیا تھا، بلکہ پامیلا بھی اس کی گرفت میں تھی۔ اس نے پامیلا کو بازو کی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ پامیلا کے چہرے پر کرب کے تاثرات نمایاں تھے۔ اگر اب تم دونوں میں سے کسی نے حرکت کی تو میں اس کو گولی مار دوں گا، شانگ چیخا۔ بازی پلٹ گئی تھی۔ ٹائیگر نے بڑی پھرتی سے ریوالور اٹھا کر پرساد کو زد پہ لے لیا۔ دارا بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ چند لمحے وہ میری طرف دیکھتا رہا، پھر اچانک ہی میری کن پٹی پر زوردار گھونسا مار دیا۔ مجھے یوں لگا جیسے کئی کلو گرام وزنی ہتھوڑے سے ضرب لگائی گئی ہو۔ میں لڑکھڑا کے رہ گیا۔ دماغ جھنجھنا اٹھا۔ آنکھوں کے سامنے نیلی پیلی چنگاریاں سے رقص کرنے لگی۔ بڑی مشکل سے میں اپنے آپ کو سنبھالنے میں کامیاب ہو سکا تھا۔ دارا نے آگے بڑھ کر پامیلا کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ آوارہ کتیا، تیرا خیال درست تھا، مجھے اب واقعی تیری ضرورت نہیں رہی۔ پہلے تو شاید میں ایک آدھ گولی سے تیرا خاتمہ کر دیتا، لیکن اب تیری موت اتنی آسان نہیں ہوگی۔ میں اب تیرے اس خوبصورت جسم کو اس طرح کاٹوں گا کہ… پامیلا نے اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کی۔ دارا نے اس کے بالوں کو جھٹکا دے کر سر اوپر اٹھایا اور دوسرے ہاتھ سے اس کے پیٹ پر کئی گھونسے رسید کر دیے۔ پامیلا ہر ضرب پہ بلبلا اٹھتی۔ دارا نے ایک زوردار جھٹکا دے کر اسے نیچے گرا دیا اور لپک کر راہداری والے دروازے کے قریب پڑا ہوا خنجر اٹھا لایا۔ ٹائیگر نے مجھے اور پرساد کو ایک طرف دیوار کے ساتھ کھڑا کر کے ریوالور کی زد پہ لے رکھا تھا۔ ہم دونوں میں سے کسی کے لیے بھی اپنی جگہ سے حرکت کرنے کا موقع نہیں تھا۔ پامیلا اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دارا نے اس سے پہلے 2-3 ٹھوکریں ماری اور پھر اس کے سینے پر سوار ہو گیا۔ میں تمہیں ایک وار میں نہیں، قسطوں میں موت کے گھاٹ اتاروں گا۔ پہلے تمہارے خوبصورت ہونٹ، پھر رخسار، پھر تمہارے… مجھے تم نے پاگل بنا کے رکھ دیا تھا۔ دارا اس کے سینے پر اس طرح بیٹھا تھا کہ پامیلا کی دونوں باہیں بھی گھٹنوں کے نیچے دبی تھی۔ پامیلا سر پٹک رہی تھی۔ دارا نے بائیں ہاتھ سے اس کی تھوڑی کو گرفت میں لے لیا اور خنجر کی دھار اس کے ہونٹوں پر پھیر دی۔ پامیلا کے منہ سے خوفناک چیخ نکلی۔ اس کا نچلا ہونٹ کٹ گیا تھا۔ دارا نے تھوڑی تک گوشت کاٹ ڈالا۔ اس کا خون بہہ نکلا۔ میں کانپ کر رہ گیا۔ دارا نے پامیلا کا ایک رخسار بھی کاٹ دیا۔
میں نے اپنی جگہ سے حرکت کرنے کی کوشش کی مگر ٹائیگر نے ریوالور کو اس طرح حرکت دی کہ میں اپنی جگہ پر کھڑا رہ گیا۔ دارا نے وحشیانہ انداز میں قہقہا لگایا اور پیملا کے بلاؤز پر ہاتھ ڈال کر زوردار جھٹکا دیا۔ اس کا سینہ برہنہ ہو گیا۔ دارا کے چہرے پر بے پناہ درندگی تھی۔ اس کا خنجر والا ہاتھ حرکت میں آیا اور پیملا کے سینے پر دائیں طرف سے خون کا فوارہ بہہ نکلا۔ اس نے خنجر کا دوسرا وار سینے کے بائیں طرف کیا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی اور میری بند آنکھوں کے سامنے وہ خوفناک منظر ابھر کر آیا جب چی فانگ نے میری ماں پر اسی طرح خنجر سے وار کیے تھے۔ کردار بدل گئے تھے پر منظر وہی تھا۔ پیملا کی چیخوں کی آواز سے میں نے آنکھیں کھولی۔ دارا اب پیملا کے پیٹ پر خنجر کی نوک سے گہری لکیر کھینچ رہا تھا۔ پیملا ذبح ہوتے ہوئے بکرے کی طرح مچل رہی تھی لیکن دارا نے اسے اپنے بوجھ تلے دبا رکھا تھا۔ میرے دماغ میں دھماکے ہو رہے تھے۔ میری قوت برداشت جواب دے گئی۔ میں نے پرساد کی طرف دیکھا اور دوسرے ہی لمحے پھیپڑوں کی پوری قوت سے چیختے ہوئے اپنی جگہ سے اچھلا۔ ٹائیگر نے فائر کر دیا۔ گولی میرے پہلو کے قریب سے گزر گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ دوسری گولی چلاتا میری کک اس کی تھوڑی پر نیچے کی طرف لگی۔ وہ چیختا ہوا پیچھے الٹ گیا۔ ریوالور اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا۔ پرساد بھی اپنی جگہ سے اچھلا۔ اس کی ٹھوکر دارا کے سر پہ لگی۔ دارا الٹ کر صوفے سے ٹکرایا لیکن فوراً سنبھل گیا۔ پیملا قالین پر تڑپ رہی تھی۔ اس کے زخموں سے خون فواروں کی طرح اچھل رہا تھا۔ شانگ کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ اس نے فائر کر دیا۔ گولی میرے سر کے اوپر سے گزر گئی۔ میں ایک دم نیچے گر گیا اور پھر ٹھیک اسی لمحے ایک اور فائر ہوا۔ اس کے ساتھ ہی شیشہ ٹوٹنے کی آواز بھی سنائی دی۔ یہ گولی کھڑکی کے باہر سے چلائی گئی تھی جو شانگ کے بازو میں لگی اور وہ بھی چیخ اٹھا۔ ریوالور اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر گیا تھا۔ میں نے کھڑکی کی طرف دیکھا تو مجھے تھائی وانگ کا چہرہ دکھائی دیا۔ دارا اور اس کے ساتھی یہ سمجھے کہ مہاراج کے آدمی آ گئے ہیں۔ انہوں نے بیک وقت راہداری کی طرف دوڑ لگا دی۔ میں اور پرساد بھی ایک ہی وقت اپنی جگہ سے اچھلے اور پھر ہم دونوں نے ٹائیگر ہی کو گرفت میں لے لیا۔ میں ٹائیگر کو چھوڑ کر راہداری کی طرف ٹپکا لیکن باہر نکلتے ہوئے دارا نے دروازے کو دھکا دیا۔ میری پیشانی دروازے سے ٹکرائی۔ میں چیخ کر گر گیا لیکن دوسرے ہی لمحے اٹھ کر پھر دروازے کی طرف لپکا۔ بدحواسی میں مجھ سے دروازہ بھی نہ کھل سکا اور جب میں دروازہ کھول کر راہداری میں دوڑتا ہوا باہر آیا تو مجھے دیر ہو چکی تھی۔ دارا اور شانگ باہر کھڑی گاڑی میں بیٹھ چکے تھے اور کار تیزی سے گیٹ سے باہر نکل رہی تھی۔ اس دوران میں تھائی وانگ بھی دوڑتی ہوئی سامنے آ گئی۔ دارا کا پیچھا کرنا بیکار تھا۔ میں اور تھائی اندر گئے۔ پرساد ٹائیگر کو بری طرح رگید رہا تھا اور وہ دوسری لڑکی بے ہوش ہو چکی تھی۔ پیملا کو دیکھ کر تھائی وانگ کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ پیملا اب تڑپ نہیں رہی تھی۔ اب وہ ایک ہی جگہ پڑی تھی اور اس کے جسم کو ہلکے ہلکے جھٹکے لگ رہے تھے۔ زخموں سے بہنے والا خون اس کے جسم کے نیچے اور ارد گرد ایک چھوٹے سے تالاب کی شکل اختیار کر گیا تھا۔ پیملا، پیملا آنکھیں کھولو، تھائی وانگ نے اس کے قریب جھک کر کہا۔ پیملا کی پلکوں کو حرکت ہوئی مگر اس کی آنکھیں نہیں کھلی۔ وہ جانکنی کی کیفیت میں تھی۔ اس کے جسم کو اب بھی ہولے ہولے جھٹکے لگ رہے تھے۔ اس کا نچلا ہونٹ اور نیچے کا گوشت تھوڑی تک غائب تھا۔ نیچے والے دانت جڑوں تک اور مسوڑے واضح نظر آ رہے تھے۔ ایک رخسار کٹا ہوا تھا۔ سینے کے دونوں طرف گوشت کے کٹے ہوئے لوتھڑے تھے اور پیٹ پر ناف تک تقریباً 6 انچ لمبی اور گہری دراڑ تھی جس سے اب بھی خون ابل رہا تھا۔ ایسی صفاقی کا یہ مظاہرہ میں نے اپنی آنکھوں سے دوسری مرتبہ دیکھا تھا۔ ایک بات بہرحال طے تھی کہ ہم پیملا کی کوئی مدد نہیں کر سکتے تھے۔ اگر اسے زندہ بچا لیا جاتا تو وہ میڈیکل سائنس کا ایک معجزہ ہی ہوتا۔ میں نے گردن گھما کر دیکھا۔ پرساد نے ٹائیگر کو فرش پر اوندھا لٹا کر گھٹنے سے اس کی کمر کو دبا رکھا تھا اور اس کے گلے سے ٹائی نکالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں تیزی سے اس کے قریب پہنچ گیا۔ ٹائیگر کا چہرہ فرش سے چند انچ اوپر اٹھا ہوا تھا۔ میں نے اس کے گلے سے ٹائی نکال کر پرساد کے حوالے کی۔ پرساد نے ٹائیگر کے دونوں ہاتھ پشت پر سمیٹ کر ٹائی سے باندھ دیے اور اٹھ کر اس کی پسلیوں پر زوردار ٹھوکر رسید کی اور پلٹ کر پیملا کی طرف دیکھنے لگا۔ اس وقت میں نے اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات دیکھے۔ وہ پیملا کے قریب بیٹھ گیا۔ چند لمحے اس کے چہرے کو دیکھتا رہا، پھر اس نے باری باری اس کی دونوں آنکھوں کو کھول کر دیکھا اور پھر گہرا سانس لیتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ گاڑی کہاں ہے؟ میں نے تھائی کی طرف دیکھا۔ وہیں کھڑی ہے، گلی کے موڑ پر۔ میں نے پرساد کو اشارہ کیا۔ وہ تیزی سے باہر دوڑ گیا۔ صرف 5 منٹ بعد پورچ میں گاڑی رکنے کی آواز سنائی دی اور اس کے چند سیکنڈ بعد پرساد اندر آ گیا۔ اس نے ٹائیگر کو بالوں سے پکڑ کر جھٹکا دیتے ہوئے اٹھایا اور باہر لے جانے کے لیے اس کے کولے پر ایک زوردار کک لگا دی۔ اس دوران میں اس بے ہوش لڑکی کو اٹھا چکا تھا۔ وہ ہوش میں آ چکی تھی۔ اس کا جسم ہولے ہولے کانپ رہا تھا اور چہرہ خوف کے مارے سفید پڑ گیا تھا۔ وہ پیملا کی طرف دیکھنے سے بھی گریز کر رہی تھی۔ اور کیا اسے یہیں چھوڑ دیا جائے؟ تھائی وانگ نے میری طرف دیکھتے ہوئے پیملا کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے تھائی۔ یہ ہو سکتا ہے کہ باہر جا کر کہیں سے پولیس کو فون کر دیں۔ پولیس نے اسے اسپتال پہنچا بھی دیا تو
वैसे मेरा ख्याल है कि अब दुनिया की कोई ताकत इसे नहीं बचा सकती। थाई वांग चंद लम्हे तक पैमेला की तरफ देखती रही और फिर खामोशी से बाहर आ गई। प्रसाद, तुम स्टीयरिंग संभालो, हमें 2 नंबर मकान में जाना है, मैंने गाड़ी के करीब पहुंचकर कहा। प्रसाद ने टाइगर को पिछली सीट पर बिठाकर दरवाजा अंदर से लॉक कर दिया। मैंने दूसरी तरफ से पहले उस लड़की को अंदर बिठाया और उसके साथ खुद भी बैठ गया। थाई वांग अगली सीट पर बैठ गई थी। प्रसाद ने स्टीयरिंग संभाल लिया। यहाँ पर पार्ट 31 का इख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 32 समाप्त फरमाएं।